नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा फैसलाबाद के पंजाब असम्बली के हल्का PP 109 के हवाले से कि यहाँ पर कौन सी सियासी पार्टी और कौन सा उम्मीदवार जो है वो ज़्यादा मजबूत पोजीशन में है। नाज़रीन, PP 109 में पिछले इलेक्शन में महर हामिद रशीद ने कामयाबी हासिल की थी। उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था, लेकिन उसके बाद हल्का में ये सूरत हाल है कि इस हवाले से मैंने जब यहाँ पर सर्वेस किए तो आवाम की तकरीबन कोई 80 से 85% तादाद ने सिर्फ इसी बात का गिला किया कि हमारे MPA ने मुंतखब होने के बाद हल्के के लोगों को शक्ल तक दिखाना गवारा नहीं किया, जो कि सबसे बड़ा गिला शहरी आबादी में ये सबसे बड़ा गिला होता है कि जब आपका कोई भी MPA मुंतखब होने के बाद या कोई भी उम्मीदवार या कोई भी आपका जो एक किस्म का जो नुमाइंदा है वो मुंतखब होने के बाद हल्के को मुकम्मल तौर पर भूल जाए। ऐसा ही हाल महर हामिद रशीद साहब ने किया इस हल्के के साथ, और ये हल्का मुसलसल तकरीबन कोई पिछले जितना भी अरसा आप ले लें तो लोगों का सबसे बड़ा गिला अपने MPA से यही रहा। दूसरे नंबर पर ये जो आने वाले इलेक्शन है, इसमें जो उम्मीदवार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो कहा जा रहा है, जो कि उनके करीबी ज़राए भी इस चीज़ को कन्फर्म कर रहे हैं कि जी महर हामिद रशीद साहब ही जो है वो उम्मीदवार होंगे। हालांकि फैसलाबाद में अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई कमज़ोर तरीन मुस्लिम लीग नून का हल्का है तो वो यही PP 109 है। यहाँ पर जो उम्मीदवार हैं मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको टिकट दिया गया था जब ये 14 मई का इलेक्शन अनाउंस हुआ था, तो हसन न्याजी ये जो हैं ये उम्मीदवार हैं। अच्छा, ये इस उम्मीदवार के हवाले से बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि जी बड़े कमज़ोर उम्मीदवार हैं, लेकिन जब मैंने इस हल्के में सर्च किया, इस हल्के में मैं लोगों से मिला, तो यहाँ पर एक किस्म का हालात ये हैं कि अगर हसन न्याजी साहब को छोड़कर किसी को भी महर हामिद रशीद के मुकाबले में टिकट दे दिया जाता है या कोई भी इलेक्शन अच्छे तरीके से लड़ेगा तो वो बड़े अच्छे मार्जिन के साथ इस हल्के से कामयाबी हासिल कर सकता है। यहाँ पर हालांकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास इंतहाई बेहतरीन कैंडिडेट राना एहसान अफजल की सूरत में मौजूद है। ये राना अफजल साहब के साहबजादे हैं, लेकिन हर जमात की नाजरीन हकीकत बात है, कोई ना कोई कमज़ोरी भी होती है, कोई ना कोई उनकी वजह से कहते हैं कि मजबूरियां भी होती हैं। तो ये कोई ऐसी मजबूरी है कि जो टिकट जो है वो हर सूरत में शायद उनको दिया जाना मकसूद है, या कोई इस तरह की अभी तक र्यूमर्स है, क्योंकि अभी तक टिकट जो है इस हल्के का कन्फर्म नहीं, किसी को भी अनाउंस नहीं हुआ। लेकिन जो राना एहसान साहब हैं ये इस हल्के में इंतहाई ना सिर्फ पॉजिटिव उम्मीदवार साबित हो सकते हैं बल्कि वो सीट निकाल भी सकते हैं। लेकिन अगर मुस्लिम लीग नून का टिकट जो है महर हामिद रशीद के पास ही रहता है तो इस हल्के में कोई भी उम्मीदवार खड़ा होगा तो वो जीत जाएगा, क्योंकि इस हल्के में मेरे पास तकरीबन कोई सैकड़ों लोगों के ऐसे बयानात मौजूद हैं। मेरे क्योंकि पॉलिसी नहीं है हमारे चैनल की कि हम किसी भी व्लॉग में जो है वो लोगों की आरा सुनाएं, तो लोगों ने जो एक किस्म का अपने MPA के हवाले से अपने जिन जज्बात का या जिन ख्यालात का इजहार किया हुआ है, तो अगर वो मैं आपके सामने सिर्फ 2 या 4 क्लिप चला दूं तो आपको हल्के की सारी समझ आ जाएगी। इस हल्के को मुस्लिम लीग नून का अगर कमज़ोर तरीन हल्का अगर कहा जाए तो इसमें कोई मेरे ख्याल में कोई बेजाना होगा। ये हल्का वाकई अगर उम्मीदवार यही रहते हैं, अगर टिकट दोबारा महर हामिद रशीद के पास ही चला जाता है तो इस चीज़ की 101% उम्मीद है कि ये हल्का जो है बड़े वाज़े मार्जिन के साथ वो हार जाएंगे। लेकिन अगर ये टिकट जो है राना एहसान अफजल को दी जाती है, इवन देन मियाँ ज़ियाद जो सेक्रेटरी हैं सिटी मुस्लिम लीग नून के, उनको टिकट दिया जाता है, या यहाँ पर और भी 2-3 लोग लूप में हैं वो चाहते हैं कि यहाँ से इलेक्शन लड़ें और इलेक्शन में हिस्सा लें, तो वो भी यहाँ से कामयाब हो सकते हैं। अगर यहाँ पे इनके अलावा किसी और को टिकट दिया जाता है तो वो मुस्लिम लीग नून जो है ना सिर्फ मुकाबले में आ सकती है बल्कि वो जीतने की पोजीशन में भी आ सकती है। लेकिन अगर ये टिकट जो है अगर इन्हीं के पास रहता है, यही इलेक्शन लड़ते हैं, तो फिर ये मुस्लिम लीग नून ये समझ जाए कि ये सीट जो है वो किसी भी सूरत में PP 109 की नहीं निकाल सकेगी, क्योंकि इलाका की अवाम की शदीद तरीन नफरत पाई जाती है। अच्छा नाज़रीन, ये भी अक्सर देखने में आया है कि हमारे यहाँ फैसलाबाद में कुछ सियासी घरानों के अंदर ये चीज़ भी पाई जाती है कि वो समझते हैं कि जी इलेक्शन तो आखिरी 2 रातों का है, हमने बैठना है और हमने कुछ दलों के जो सरबराहान हैं उनको अपने साथ मिलाना है और फिर
پھر وہ جسے کہتے ہیں کہ جس طرح کہ ہماری ایک پورے ملک کی سیاست میں ایک چیز سرگرم ہے کہ جو بھی فیصلہ آخری راتوں میں ہوتا ہے اور پھر عوام جو ہے ان کو خریدا جاتا ہے، ووٹوں کی منڈیاں لگتی ہیں، اس کے بعد پھر جو ہے امیدوار جو ہے وہ جتنا بھی کمزور سے کمزور کیوں نہ ہو، کتنا ہی جسے کہتے ہیں کہ وہ بالکل گیا گزرا بھی ہو، لیکن پیسہ لگا کے وہ جیت سکتا ہے۔ تو ایسا ہی مینٹل لیول جو ہے ہمارے یہاں پر فیصل آباد میں کچھ سیاستدانوں کا ہے، جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پیسہ لگائیں گے تو پھر ہم جو ہے آخری دنوں میں الیکشن کو جو ہے اپنی طرف مولڈ کر لیں گے۔ یہ کسی کلب کا یا کسی جسے کہتے ہیں کہ اب وہ چیریٹی کا الیکشن نہیں رہا، یہ اب عوام میرے خیال میں بہت باشعور ہو چکی ہے، اور عوام کو اس حوالے سے کسی بھی چند ایک ووٹوں کو تو آپ خرید سکتے ہیں، چند لوگوں کو خریدا جا سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 50-60 ہزار ووٹ کو جو ہے وہ یکدم خرید لیں، تو یہ بہت مشکل ہوگا۔ اور میرے خیال میں اتنا واضح مارجن ہے عوام کا اس حلقے میں، میں پاکستان تحریک انصاف کے حق میں یہ حلقہ جو ہے ابھی تک آلموسٹ کوئی 70 سے 75% یہ حلقہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہے، اور مہر حامد رشید کا جو ایک قسم کا اگر ان کو ٹکٹ جاری کر دیا جاتا ہے تو یہ پھر ہار اس حلقے میں یقینی ہے۔ لیکن اگر یہی ٹکٹ پاکستان مسلم لیگ نون رانا احسان کو ٹکٹ دے دیتی ہے، یا رانا احسان کی جگہ کسی اور کو بھی ایون ٹکٹ دے دیا جاتا ہے، تو پھر بھی اس سیٹ پر مقابلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ حلقے کو سب سے زیادہ عوام کو جو شکایات ہیں وہ اپنے سابقہ ایم پی اے کے ساتھ ہیں، اور یہ اب اس کی اتنی زیادہ وجہ سے ابھی تک آپ اندازہ کر لیں اس بات کا، آپ کے اس سے بڑا کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ ابھی تک انہوں نے اپنی کمپین نہیں شروع کی۔ یہ حالانکہ راجہ ریاض صاحب نے پچھلے دنوں مسلم لیگ نون میں جب سے شمولیت اختیار کی، یہ واحد سیٹ ہوگی، اگر ٹکٹ ادھر جاتا ہے تو پھر راجہ ریاض کی سیٹ بھی ایک قسم کی آپ سمجھ لیں کہ پھر 100% خطرے میں ہوگی۔ ہاں، راجہ ریاض کے میں ایک اور بھی افواہ اس حوالے سے سن رہا ہوں کہ راجہ ریاض صاحب جو ہے وہ اپنے صاحبزادے کے لیے ٹکٹ جو ہے اس حلقے کا جو ہے وہ چاہ رہے ہیں، تو یہ بھی موسٹ پروبیبلی ہو سکتا ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے ایسے جسے کہتے ہیں کہ مفروضے ہیں جو بھی اس حلقے میں چل رہے ہیں، لیکن اگر پاکستان ایک ظاہری بات ہے کہ یہاں پر بہت ساری اور بھی اس حوالے سے افواہیں سرگرم ہیں کہ شاید یہ جو سابقہ ایم پی اے صاحب ہیں یہ بہت سارے بڑے گھروں کے جسے کہتے ہیں کہ یہ ان کو ایک قسم کا مسلسل فنڈنگ کرتے ہیں، تو اس لیے ان کے ٹکٹ کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو اگر یہ بات ایک واضح طور پر ہے کہ اگر ٹکٹ جو ہے مسلم لیگ نون مہر حامد رشید کو دوبارہ دیتی ہے اور ان کے حلقے میں ان کو ایک قسم کا بطور ایم پی اتارتی ہے، تو پھر یہ سیٹ جو ہے کسی بھی صورت میں مسلم لیگ نون یہ جیت نہیں پائے گی، کیونکہ میری اب تک کی تمام تر تحقیقات، معلومات اور لوگوں سے رابطوں کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ یہ فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کا سب سے کمزور ترین حلقہ ہے، کیونکہ حلقے کی عوام کا ببانگ دل اس حوالے سے کہنا ہے کہ ان کے ایم پی اے نے جیت کے بعد انہیں شکل تک دکھانا نہیں گوارا کیا۔ ناظرین، یہ بہت بڑا گلہ ہے، اور یہ تقریباً شہر کے ہر دوسرے سے تیسرے حلقے میں پایا جاتا ہے، لیکن اس حلقے میں یہ صورتحال جو ہے تقریباً 70 سے 75% جو ہے وہاں پر پہنچی ہوئی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اس کی پرسنٹیج لیول جو ہے، تو اس میں کوئی بھی امیدوار اگر آ جاتا ہے کسی بھی پارٹی کا ہو، لیکن اچھے طریقے سے اس کو الیکشن لڑنا آتا ہو، تو پھر یہ سیٹ جو ہے وہ آسانی سے نکال لے گا۔ لیکن ابھی تک یہ حلقہ جو ہے، اگر اس کا میں کیلکولیٹیو یا اگر اس کو بالکل سمرائز کروں، تو یہ حلقہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو حسن نیازی ہیں، وہ یہاں آرام سے اگر ان کو الیکشن لڑنے دیا گیا، اگر وہ بلے کے نشان پر الیکشن پر کھڑے رہے، تو پھر یہ سیٹ آسانی سے وہ نکال لیں گے۔ لیکن اگر ان کو لڑنے نہ دیا گیا تو یہاں پر کوئی بھی امیدوار آزاد حیثیت میں بھی سامنے آ گیا تو وہ بالکل مہر حامد رشید کو بآسانی جو ہے وہ شکست سے دوچار کر دے گا۔ یہ حلقہ مسلم لیگ نون کا فیصل آباد شہر میں سب سے زیادہ کمزور ترین اب تک کا حلقہ ہے۔ اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔